बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अशमत बलोच और आप देख रहे हैं अपना फेसबुक और यूट्यूब चैनल तुम जीतो या हारो हमें तुमसे प्यार है। ये पैगाम है पाकिस्तानी शाहीनों के नाम, पाकिस्तानी प्लेयर्स के नाम। आज पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान फ़ाइनल मैच में इंतहाई दिलचस्प और सख्त मुकाबला हुआ। बिलाखिर इंग्लैंड ने अच्छे खेल का मुजाहरा करते हुए पाकिस्तान को शिकस्त देने के बाद ICC T20 वर्ल्ड कप 2022 का ट्रॉफी अपने नाम किया। अगर ओवरऑल हम इस मैच के हवाले से बात करें तो शायद हमने कुछ स्कोर कम किए, हमारे बैट्समैन उस अंदाज में नहीं खेला जिस तरह खेलना चाहिए था, लेकिन हमारे बॉलर्स ने बहुत अच्छे अंदाज में कम बैक किया। हारिस रऊफ जिस तरह बॉलिंग करते रहे, नसीम शाह जिस तरह बॉलिंग करते रहे, दरमियान में शाहीन शाह अफरीदी इंजर्ड हो गए। लेकिन एक वाज़े पैगाम है उन लोगों के लिए जो लोग समझ रहे थे कि शायद पाकिस्तान टीम इस स्क्वाड के साथ सेमीफाइनल तक ना पहुँचे, लेकिन आज आपने देखा जिस अंदाज में पाकिस्तान ने फ़ाइट किया इंग्लैंड के साथ वो काबिल तहसीन है। साउथ अफ्रीका इससे पहले फ़ारिग हुआ, इंडिया फ़ारिग हो गया, ऑस्ट्रेलिया फ़ारिग हुआ, श्रीलंका बाहर हो गया इस टूर्नामेंट से, लेकिन पाकिस्तानी खिलाड़ी आखिर तक लड़ते रहे, फाइनल तक मुकाबला करते रहे। बहरहाल आज का जो टूर्नामेंट है ये अपने अख्ताम को पहुंचा। ICC T20 वर्ल्ड कप 2022 का टूर्नामेंट इंग्लैंड ने अपना नाम किया। आज के व्लॉग में नाजरीन इसके बाद हम कुछ अहम ख़बरों के बारे में बात करते हैं। 3 अहम ख़बरें हैं। सऊदी वलीअहद जो शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान है उसका पाकिस्तान का जो दौरा है वो मनसूख हुआ, किस लिए मनसूख हुआ इस हवाले से भी जानने की कोशिश करते हैं। और एक और जो ताज़ा तरीन ख़बर है, जो लेटेस्ट ख़बर है और अहम ख़बर है कि इमरान खान अब इस्लामाबाद का रुख नहीं करने जा रहे, वो पहले पिंडी में पड़ाव डालेंगे, पिंडी में धरना दे देंगे। अब पिंडी में आने के क्या मकासद हैं, पिंडी में एहतजाजी कैंप लगाने के ठहरने के क्या मकासद हैं, इस हवाले से भी बात करते हैं। और उसके साथ साथ जो आर्मी चीफ तैनाती का मसला है इस हवाले से भी बात करेंगे। सबसे पहले नाजरीन सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान के हवाले से बात करते हैं, जिसका दौरा 21 नवंबर को सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान पाकिस्तान आना चाह रहे थे लेकिन दौरा मनसूख हुआ। इस हवाले से जो हुकूमती तर्जमान है वो मुख्तलिफ बयान दे रहे हैं। कुछ के मुताबिक क्योंकि सऊदी वलीअहद का जो पूरे एशिया का दौरा है वो मनसूख हुआ, इसी वजह से वो इंडिया का भी दौरा नहीं कर रहे, तो पाकिस्तान का भी दौरा मनसूख हुआ। और कुछ के मुताबिक क्योंकि इमरान खान इस वक्त जो सियासी कशीदगी पैदा कर रहे हैं, हर जगह धरने दे रहे हैं, इस्लामाबाद चूँकि 21 नवंबर को सऊदी वलीअहद ने पहुंचना था, इमरान खान का शायद लॉन्ग मार्च भी उन्हीं दिनों में इस्लामाबाद पहुंचे, तो इसी वजह से सियासी कशीदगी की वजह से, अदम इस्तेकाम की वजह से सऊदी वलीअहद ने अपना दौरा ये मनसूख किया। लेकिन नाजरीन एक बात वाज़ेह है, जिस अंदाज़ में ये PDM हुकूमत है, जो PDM सरकार है, ये इक़्तिदार में आए, इन लोगों को रिलीफ देना था, लेकिन इनके दौरे इक़्तिदार के दौरान महंगाई में इजाफ़ा हुआ, करप्शन में इजाफ़ा हुआ, बेरोज़गारी में इजाफ़ा हुआ। तो कोई भी इन्वेस्टर हो, कोई भी ताजिर बरादरी हो, वो पाकिस्तान में इस वक्त इन्वेस्ट करने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि कोई पता नहीं ये हुकूमत कब तक चले, PDM हुकूमत कल कौन वज़ीर आज़म हो, ख़जाना में कौन लोग बैठूं। तो इस वक्त जिस तरह सियासी कशीदगी, सियासी अदम इस्तेकाम है, ये कम होने का नाम ही नहीं ले रहा, मज़ीद बढ़ रहा है। इसी वजह से आप कह सकते हैं इन लोगों ने आते साथ ही अपने केसेस सिर्फ ख़त्म किए। किस तरह इसहाक डार को वापस ले आए, किस तरह मियां नवाज शरीफ को लाने की कोशिश कर रहे हैं, किस तरह शहबाज शरीफ के ऊपर जो केसेस थे, हमजा शहबाज पर केसेस थे, मरीम नवाज शरीफ साहिबा और कैप्टन सफदर पर केसेस थे, इनको ख़त्म करवाया। ये लोग अवामी खिदमात की बजाय अपने केसेस ख़त्म करवाने में, जो करप्शन के केस थे उनमें मसरूफ़ हो गए। लेकिन अब इस वक्त जो सूरत हाल है वो शायद ज़्यादा देर न चले। इस वक्त इमरान खान मुख्तलिफ प्लान्स पर गौर कर रहे हैं। पहले आप सब ने देखा कि प्लान ए था कि हम 4 या 6 दिनों में इस्लामाबाद पहुँच गए, फिर इमरान खान ने यह फैसला किया 9 या 10 दिनों में हम इस्लामाबाद पहुँच गए, फिर इमरान खान पर कातिलाना हमला हुआ। उसके बाद इमरान खान ने फैसला किया कि वो ख़ुद वीडियो लिंक के ज़रिए कारकुनान से खिताब करेंगे। लेकिन शाह महमूद कुरैशी जिस जगह से हम पर हमला हुआ वज़ीराबाद के मुकाम से, वहाँ दोबारा ये लॉन्ग मार्च शुरू होगा, असद उमर क़यादत करेंगे और उसके साथ शाह महमूद कुरैशी हैं जो दीगर मरकज़ी कायदीन हैं वो इस लॉन्ग मार्च को लीड करेंगे। और KPK से काफ़िले निकलेंगे, गिलगित बल्तिस्तान से काफ़िले निकलेंगे, कश्मीर से काफ़िले निकलेंगे, जनूबी पंजाब से काफ़िले निकलेंगे। जब ये रावलपिंडी पहुँचेगा ये जो लॉन्ग मार्च है, तो उस वक़्त मैं भी इसका जो एहतजाजी मार्च है इसको लीड करूँगा, एक लाखों का मजमा होगा। अब नाजरीन मैंने आपके साथ शेयर किया कि इमरान खान अब प्लान जो C है उस पर गौर कर रहे हैं कि इस्लामाबाद जाने की बजाय पिंडी में पड़ाव डालेंगे। पिंडी में क्यों पड़ाव डालना चाह रहे हैं? आपको मालूम है जो 21 नवंबर या 22 या 23 जब भी इमरान खान रावलपिंडी की हदूद में दाखिल हो गए, तो उस वक़्त जो नए आने वाले आर्मी चीफ हैं उसका फ़ैसला हो चुका होगा। तो इमरान खान प्रेशर बढ़ाना चाह रहे हैं नए आने वाले आर्मी चीफ पर कि आप देखें लोग मेरे साथ हैं। जब सदर से लेकर रावलपिंडी के एंट्री पॉइंट से लेकर मरी रोड में खच्चा खच लोग होंगे, जम गफीर होगा,
فیض آباد کے مقام تک یہ سارا جو شہر ہے وہ جام ہوگا۔ خیمہ بستیاں آباد کرنے کی اس وقت جو تیاریاں ہیں پنجاب حکومت کی جانب سے، جو راولپنڈی کے قائدین ہیں وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ مری روڈ پر جو مرکزی شاہراہ ہے راولپنڈی اور اسلام آباد کے درمیان جو راستے کا ذریعہ ہے اس پر خیمہ بستی آباد کریں گے۔ جتنے بھی صوبوں سے کارکنان آئیں گے یہ پنجاب حکومت مکمل طور پر ان کارکنان کو بھی فیسیلیٹیٹ کریں گے۔ عمران خان کے لیے یہ بات انتہائی ضروری ہے کیونکہ اس وقت عمران خان کے ساتھ جو لوگ ہیں وہ فیملی، خواتین ہیں، بچے ہیں، بزرگ ہیں، نوجوان ہیں، تو عمران خان اگر ڈائریکٹلی اسلام آباد کے اوپر دھاوا بولیں گے، فیض آباد سے انٹر ہو جائیں گے تو عمران خان کو شدید مزاحمت کا بھی سامنا ہوگا، کیونکہ رانا ثناءاللہ اعلان کر چکے ہیں کہ عمران خان کو کسی بھی صورت اسلام آباد میں انٹر نہیں ہونے دیں گے۔ تو عمران خان کے پاس یہ گولڈن چانس بھی ہے اور عمران خان اس کے بارے میں سوچ بھی رہے ہیں کہ جب نئے آنے والے آرمی چیف تعینات ہوں گے، اس کا فیصلہ ہو چکا ہوگا، تو اس وقت وہ راولپنڈی کے مختلف جگہیں ان کو بند کر دیں گے، وہاں پر لاکھوں کے مجمع ہوگا، وہاں پر کارکنان ہوں گے۔ تو ظاہر سی بات ہے، آپ کو معلوم ہے جب راولپنڈی بند ہوگا تو اسلام آباد بے شک کارکنان نام بھی بند کریں تو وفاقی حکومت پر اتنا زیادہ پریشر ہوگا کہ وہ اسلام آباد کے جو داخلی خارجی راستے ہیں ان کو آٹومیٹک بند کر دیں گے، کنٹینر لگا دیں گے، وہاں پر ایف سی جو رینجر تعینات کریں گے، وہ پھر یہ کیپٹل سٹی ہے، وفاقی دارالحکومت ہے، یہ بھی بند ہوگا۔ تو بین الاقوامی حوالے سے وہاں کے امبیسڈر کیا اپنے حکومت کو لکھیں گے کہ اسلام آباد میں کیا صورتحال ہے، تو یہ وفاقی حکومت پر پریشر ضرور بڑھے گا۔ لیکن جو لوگ اس وقت سوال کر رہے ہیں کہ عمران خان کے راولپنڈی پہنچتے ساتھ ہی شاید اسمبلیاں تحلیل ہو جائیں، میاں شہباز شریف استعفیٰ دے دیں، میرے خیال میں ایسا ممکن نہیں ہے۔ شہباز شریف جلدی کسی بھی صورت یہ سرنڈر کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ البتہ اتنا ضرور ہو سکتا ہے کہ عمران خان جب پہنچیں گے 3-4 روز تک راولپنڈی میں دھرنا دیں گے، وہاں پر احتجاجی کیمپس لگائیں گے۔ اس سے پہلے آپ نے دیکھا عمران خان 126 دن ڈی چوک پر دھرنا دے چکے ہیں، اس چیز کا تجربہ رکھتے ہیں۔ عمران خان پہلے اپنے پنجاب حکومت کے دائرے میں رہ کر ہی وہاں پر دھرنا دیں گے، جی ایچ کیو کو مخاطب کر کے، جس طرح عمران خان کے مطابق میجر جنرل فیصل نصیر نے ان پر حملہ کروایا، بریگیڈیئر فہیم اس حوالے سے ملوث ہے، تو اسٹیبلشمنٹ کو ایک واضح پیغام دیں گے کہ لوگ میرے ساتھ ہیں۔ جس طرح آپ لوگوں نے توڑ کر میرے پارٹی کے رہنماؤں کو دوسری پارٹیوں میں شفٹ کیا، کارکنان کو خریدا، ورکرز کو خریدا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو لوٹے بنے ان کے بارے میں عمران خان کے تفضیلات ہیں کہ ان لوٹوں کو خریدنے میں بھی اسٹیبلشمنٹ کا کردار ہے۔ اب تمام تر اس صورتحال میں عمران خان مزید پریشر بڑھانا چاہ رہے ہیں، مزید دباؤ ڈالنا چاہ رہے ہیں۔ عمران خان کا قافلہ اس وقت کل جو گجرات لالہ موسیٰ میں استقبال ہوا وہ بھی فقید المثال تھا، چودھری پرویز الہی اور ان کے بیٹے مہنوش الہی نے جس طرح پاکستان تحریک انصاف کے لیڈرشپ کا استقبال کیا وہ بھی ناقابل بیان ہے۔ لوگ بہت زیادہ تعداد میں نکلے ہیں، عمران خان کی غیر موجودگی کے باوجود وہاں پر کارکنان نکلے ہیں۔ اب فیصلہ یہ ہے کہ جب یہ جو لانگ مارچ ہے یہ راولپنڈی کی حدود میں داخل ہوگا تو عمران خان اس مارچ کو لیڈ کریں گے۔ عمران خان کتنے دنوں تک راولپنڈی میں بیٹھیں گے، کس کو مخاطب کر کے کس کا نام لیں گے، کس کو پریشرائز کریں گے، یہ ابھی تک کہنا کچھ قبل از وقت ہوگا۔ لیکن ایک بات واضح ہے، عمران خان جب راولپنڈی پہنچیں گے تو اسٹیبلشمنٹ کو بھی للکاریں گے، اسٹیبلشمنٹ سے بھی سوالات کریں گے، نئے آرمی چیف سے بھی مخاطب ہوں گے، اور جو حکومت ہے موجودہ وفاقی حکومت ہے 27 کلومیٹر پر محیط، اس سے بھی سوالات کریں گے۔ اب جو آرمی چیف تعیناتی کا ناظرین معاملہ ہے یہ اس وقت ڈیڈ لاک برقرار ہیں، لندن میں کچھ اہم فیصلے ہو رہے ہیں، پاکستان میں بھی فیصلے ہو رہے ہیں۔ یہ ثوابدید اب نواز شریف کے ہاتھ میں ہے کہ وہ کس کو، میں کہہ سکتا ہوں کہ اس وقت پاکستان کے جو فیصلے ہیں وہ لندن میں ہو رہے ہیں۔ میاں شہباز شریف بھی لندن میں موجود ہیں، نواز شریف بھی لندن میں موجود ہیں۔ اس سے پہلے نواز شریف 6 آرمی چیف تعینات کر چکے ہیں، اب اس کے نواز شریف کے پاس 7واں چانس ہے کہ کس کو نئے آرمی چیف لگاتے ہیں۔ لیکن البتہ جو ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں کہ میجر جنرل جو لیفٹیننٹ جنرل عاصم نصیر ہیں یہ ممکنہ طور پر نئے آنے والے آرمی چیف کے لیے موزوں ہیں، اور اظہر عباس بھی موزوں ہیں نئے آنے والے آرمی چیف کے لیے۔ اب اس کے لیے ہم تھوڑا سا انتظار کرتے ہیں۔ یہ ناظرین ہمارے پاس کچھ اصطلاحات رہے، جس طرح سعودی ولی عہد کا دورہ منسوخ ہوا، عمران خان اب پنڈی کا سوچ رہے ہیں کہ پنڈی میں خیمہ بستیاں آباد کریں گے، پنڈی میں پڑاؤ ڈالیں گے، دونوں وفاقی حکومت کو اور اسٹیبلشمنٹ کو بھی للکاریں گے۔ اب نئے آنے آرمی چیف کا کیا نام آتا ہے، کس کو لے کے آتے ہیں، اس کے لیے اب بھی کچھ تھوڑا انتظار کرتے ہیں۔ فی الوقت اجازت دیجیے، نئے آنے والے ولاگ میں ہم مزید اطلاعات کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ فی الوقت اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔